बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? इंशाल्लाह सभी ठीक होंगे और अल्लाह की रहमतों के साए में होंगे। पिछली वीडियो में हमने औरतों के हकूक़ के बारे में बात की थी। आज उनका पहला हक यहाँ पे बयान करूँगी। पहला हक दीनदारी की बुनियाद पर निकाह। मर्द को सुकून जब मिलेगा जब उसकी बीवी नेक, सालिहा और पाक दामन हो, वो शरीयत की पाबंद हो। जब वो अल्लाह और रसूल के अहकाम को बजा लाएगी तो उन अहकाम में से एक हुक्म ये भी है कि शोहर के अताअत और फर्मा बरदारी की जाए। अल्लाह की रजामंदी शोहर की रजामंदी के साथ वाबस्ता है और जाहिर है जब अल्लाह की फर्मा बरदार ना हो तो शोहर की फर्मा बरदार कैसे बन सकती है। इसलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, औरत से चार वजूहात की बिना पर निकाह किया जाता है। इसके माल की वजह से, इसकी खानदान की वजह से, उसकी खूबसूरती की वजह से और उसके दीन की वजह से। आप दीनदारी को इख्तियार करो, कामयाबी होगी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने औरत की इज्जत को देखकर शादी की, अल्लाह उसकी जिल्लत को बढ़ाएगा, और जिसने माल देखकर शादी की, अल्लाह उसके फिक्र को बढ़ाएगा। और जो आदमी शादी में खानदान को बुनियाद बनाएगा, अल्लाह उसकी कमीनगी को बढ़ाएगा। और जिसने इस नियत से शादी की ताकि उसकी आंखों और शर्मगाह की हिफाजत हो या सिला रहमी करने के लिए की, तो अल्लाह ताला शादी में बरकत पैदा फरमाएगा। आज इंशाल्लाह सूरत अल आराफ की आयत नंबर 5 से स्टार्ट करेंगे। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। और जब हमारा अजाब उन पर आ गया तो उनकी जुबान पर इसके सिवा कोई सदा न थी कि वाकई हम जालिम थे। इसकी तफसीर है, यानी तुम्हारे इबरत के लिए इन कौमों की मिसालें मौजूद हैं जो खुदा की हदायत से मुनरफ होकर इंसानों और शैतानों की रहनुमाई पर चली और आखिरकार इस कदर बिगड़ी कि ज़मीन पर इनका वजूद एक नाकाबिले बर्दाश्त लानत बन गया और खुदा के अजाब ने आकर उनकी निजासत से दुनिया को पाक कर दिया। आखिरी फिक्रे से मकसूद दो बातों पर मुतम्मा करना है। एक ये कि तलाफी का वक्त गुजर जाने के बाद किसी का होश में आना और अपनी गलती का एतराफ़ करना बेकार है। सख्त नादान है वो शख्स और वो कौम जो खुदा की दी हुई मोहलत को गफलतों और सरशारियों में ज़ाया कर दे और दायाने हक की सदाओं को बहरे कानों से सुने और होश में सिर्फ उस वक्त आए जब अल्लाह की गिरफ्त का मजबूत हाथ इस पर पड़ चुका हो। दूसरे ये कि अफराद की ज़िंदगियों में भी और अकवाम की ज़िंदगियों में भी एक दो नहीं बेशुमार मिसालें तुम्हारे सामने गुजर चुकी हैं कि जब किसी की गलत कार्यों का पैमाना लबरेज हो चुका होता है और वो अपनी मोहलत की हद को पहुंच जाता है तो फिर खुदा की गिरफ्त अचानक उसे आ पकड़ती है और एक मर्तबा पकड़ में आ जाने के बाद छुटकारे की कोई सबील इसे नहीं मिलती। फिर जब तारीख के दौरान में एक दो दफ़ा नहीं सैकड़ों और हज़ारों मर्तबा यही कुछ हो चुका है, तो आखिर क्या ज़रूरत है कि इंसान इसी गलती का बार बार अयादा किए चला जाए और होश में आने के लिए इसे आखिरी साथ का इंतज़ार करता रहे, जब होश में आने का कोई फ़ायदा हसरत अंधों के सिवा कोई नहीं। आयत नंबर 6, बस ये ज़रूर होकर रहना है कि हम उन लोगों से बाज पुरस करें जिनकी तरफ हमने पैगंबर भेजे हैं और पैगंबरों से भी पूछें कि उन्होंने पैगाम रसानी का फ़र्ज़ कहाँ तक अंजाम दिया और उन्हें इसका क्या जवाब मिला। इसकी तफसीर है, बाज पुरस से मुराद रोज़े क़यामत की बाज पुरस है। बदकार अफराद और कौमों पर दुनिया में जो अजाब आता है वो दरअसल उनके अमाल की बाज पुरस नहीं है, ना वो इनके जराइम की पूरी सजा है, बल्कि इसकी हैसियत तो बिल्कुल ऐसी है जैसे कोई मुजरिम छूटा फिर रहा था, अचानक गिरफ्तार कर लिया जाए और मजीद जुल्म व फसाद के मौके इससे छीन लिए जाएं। तारीख इंसानी इस किस्म की गिरफ्तारियों की बेशुमार नज़ीरों से भरी पड़ी है और ये नज़ीरें इस बात की एक सरी अलामत हैं कि इंसान को दुनिया में शुतरे बेमुहार की तरह छोड़ नहीं दिया गया है कि जो चाहे करता फिरे, बल्कि ऊपर कोई ताकत है जो एक हद खास तक उसे ढील देती है, तंबीहात पर तंबीहात भेजती है कि अपनी शरारतों से बाज आ जाए और जब वो किसी तरह बाज नहीं आता तो उसे अचानक पकड़ लेती है। फिर अगर कोई इस तारीखी तजर्बा पर गौर करे तो बासानी ये नतीजा भी निकाल सकता है कि जो फरमारवा इस कायनात पर हुकूमत कर रहा है, इसने ज़रूर ऐसा एक वक्त मुकर्रर किया होगा जब इन सारे मुजरिमों पर अदालत कायम होगी और इनसे इनके अमाल की बाज पुरस की जाएगी। यही वजह है कि ऊपर की आयत को जिसमें दुनियावी अजाब का जिक्र किया गया है, बाद वाली आयत के साथ बस के साथ जोड़ दिया गया है।
گویا اس دنیاوی عذاب کا بار بار واقع ہونا آخرت کی باز پرست سے یقیناً واقع ہونے پر ایک دلیل ہے۔ اس سے معلوم ہوا کہ آخرت کو باز پرست سراسر رسالت ہی کی بنیاد پر ہوگی۔ ایک طرف پیغمبروں سے پوچھا جائے گا کہ تم نے نوح انسانی تک خدا کا پیغام پہنچانے کے لیے کیا کچھ کیا؟ دوسری طرف جن لوگوں تک رسولوں کا پیغام پہنچا ان سے سوال کیا جائے گا کہ اس پیغام کے ساتھ تم نے کیا برتاؤ کیا؟ جس شخص یا جن انسانی گروہوں تک انبیاء کا پیغام نہ پہنچا ہو ان کے بارے میں تو قرآن ہمیں کچھ نہیں بتاتا کہ ان کے مقدمہ کا کیا فیصلہ کیا جائے گا۔ اس معاملہ میں اللہ تعالیٰ نے اپنا فیصلہ محفوظ رکھا ہے، لیکن جن اشخاص و اقوام تک پیغمبروں کی تعلیم پہنچ چکی ہے ان کے متعلق قرآن صاف صاف کہتا ہے کہ وہ اپنے کفر و انکار اور فسق و نافرمانی کے لیے کوئی حجت نہ پیش کر سکیں گے، اور ان کا انجام اس کے سوا کچھ نہ ہوگا کہ حسرت و ندامت کے ساتھ ہاتھ ملتے ہوئے جہنم کی راہ لیں گے۔ آیت نمبر 7، پھر ہم خود پورے علم کے ساتھ سرگزشت ان کے آگے پیش کر دیں گے، آخر ہم کہیں غائب تو نہیں تھے۔ آیت نمبر 8، اور وزن اس روز عین حق ہوگا، جن کے پلڑے بھاری ہوں گے وہی فلاح پائیں گے۔ اس کی تفسیر ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس روز خدا کی میزان عدل میں وزن اور حق دونوں ایک دوسرے کے ہم معنی ہوں گے۔ حق کے سوا کوئی چیز وہاں وزنی نہ ہوگی اور وزن کے سوا کوئی چیز حق نہ ہوگی۔ جس کے ساتھ جتنا حق ہوگا اتنا ہی وہ باوزن ہوگا، اور فیصلہ جو کچھ بھی ہوگا وزن کے لحاظ سے ہوگا، کسی دوسری چیز کا ذرا برابر لحاظ نہ کیا جائے گا۔ باطل کی پوری زندگی خواہ دنیا میں وہ کتنی ہی طویل و عریض رہی، وہ کتنے ہی بظاہر شاندار کارنامے اس کی پشت پر ہوں، اس ترازو میں سراسر بے وزن قرار پائیں گے۔ باطل پرست جب اس میزان میں تولے جائیں گے تو اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں گے کہ دنیا میں جو کچھ وہ مدت العمر کرتے رہے وہ سب ایک پر کے برابر بھی وزن نہیں رکھتا۔ یہی بات سورہ کہف میں فرمائی گئی ہے کہ جو لوگ دنیا کی زندگی میں سب کچھ دنیا ہی کے لیے کرتے رہے اور اللہ کی آیات سے انکار کر کے جن لوگوں نے یہ سمجھتے ہوئے کام کیے کہ انجام کار کوئی آخرت نہیں ہے اور کسی کو حساب دینا نہیں ہے، ان کے کارنامہ زندگی کو ہم آخرت میں کوئی وزن نہ دیں گے۔ آیت نمبر 9، اور جن کے پلڑے ہلکے ہوں گے وہی اپنے آپ کو خسارے میں مبتلا کرنے والے ہوں گے، کیونکہ وہ ہماری آیات کے ساتھ ظالمانہ برتاؤ کرتے رہے تھے۔ اس کی تفسیر ہے، اس مضمون کو یوں سمجھیے کہ انسان کا کارنامہ زندگی دو پہلوؤں میں تقسیم ہوگا، ایک مثبت پہلو اور دوسرا منفی پہلو۔ مثبت پہلو میں صرف حق کو جاننا اور ماننا اور حق کی پیروی میں حق ہی کی خاطر کام کرنا شمار ہوگا، اور آخرت میں اگر کوئی چیز وزنی اور قیمتی ہوگی تو وہ بس یہی ہوگی، بخلاف اس کے حق سے غافل ہو کر یا حق سے منحرف ہو کر انسان جو کچھ بھی اپنی خواہش نفس یا دوسرے انسانوں اور شیطانوں کی پیروی کرتے ہوئے غیر حق کی راہ میں کرتا ہے وہ سب منفی پہلو میں جگہ پائے گا۔ اور صرف یہی نہیں ہے کہ یہ منفی پہلو بجائے خود بے قدر ہوگا، یہ آدمی کے مثبت پہلوؤں کی قدر بھی گھٹا دے گا۔ بس آخرت میں انسان کی فلاح و کامرانی کا تمام تر انحصار اس پر ہے کہ اس کے کارنامہ زندگی کا مثبت پہلو اس کے منفی پہلو پر غالب ہو، اور نقصانات میں بہت کچھ دے دلا کر بھی اس کے حساب میں کچھ نہ کچھ بچا رہے۔ رہا وہ شخص جس کی زندگی کا منفی پہلو اس کے تمام مثبت پہلوؤں کو دبا لے تو اس کا حال بالکل اس دیوالیہ تاجر کا سا ہوگا جس کی ساری پونجی خساروں کا بھگتان بھگتنے اور مطالبات ادا کرنے ہی میں کھپ جائے، اور پھر بھی کچھ نہ کچھ مطالبات اس کے ذمے باقی رہ جائیں۔ آیت نمبر 10، ہم نے تمہیں زمین میں اختیارات کے ساتھ بسایا اور تمہارے لیے یہاں سامان زیست فراہم کیا، مگر تم لوگ کم ہی شکر گزار ہوتے ہو۔ آج تک کے لیے بس اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 11 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔